अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, जैसा कि आप जानते ही हैं कि सितंबर 1965 की जंग के हीरो जनरल अख्तर हुसैन मलिक एक अहमदी मुसलमान जर्नैल थे। जनरल अख्तर हुसैन मलिक कश्मीर की आज़ादी के लिए बनाए गए ऑपरेशन जब्राल्टर के खालिक और छम जोड़ियां के फाते थे। उन्हें जनरल अयूब खान ने महाज़े जंग पर से हटाकर कमान जनरल याहिया के हाथ में उस वक्त थमा दी थी जब वो जम्मू कश्मीर पर कब्जा करने वाले थे। नाजरीन, तमाम दिफाई मुबस्सरीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अगर जनरल अख्तर मलिक को हटाया ना जाता तो लाजमन कश्मीर फतह कर लेते। इसी हवाले से पिछले दिनों मोहतरमा रुबीना फैसल साहिबा ने अपने एक कॉलम में एक ऐसे खत का जिक्र किया जिसमें जनरल अख्तर मलिक ने अपने छोटे भाई को उनसे पूछे गए कुछ सवालात के जवाब दिए हैं। ये खत तुर्की से लिखा गया था, जिस पर 23 नवंबर 1967 की तारीख दर्ज है। ये खत हसन अब्बास ने अपनी किताब पाकिस्तान ड्रिफ्ट इनटू एक्सट्रीमिज्म में छापा है। ये इससे पहले कहीं पब्लिश नहीं हुआ। याद रहे कि 1965 के बाद जनरल अख्तर हुसैन मलिक को तुर्की का एम्बेसडर बनाकर भेज दिया गया था। ये खत आप सबकी खिदमत में हाजिर है। मेरे प्यारे भाई, उम्मीद है कि तुम और बाकी सब खैरियत से होंगे। तुम्हारे 14 अगस्त 1967 को लिखे गए खत का शुक्रिया, जिसमें तुमने मुझसे कुछ सवालात पूछे हैं। इनके जवाबात हाजिर हैं। नंबर 1, जब हमने छम के इलाके को आज़ाद करवाया तो एकदम से अजमत हयात के साथ मेरा वायरलेस राब्ता ख़त्म हो गया। मैं ज़ाती तौर पर इसके हेडक्वार्टर्स ढूंढता रहा। फिर मैंने दोपहर के वक्त अपने मिलिट्री पुलिस ऑफिसर्स गुलजार और वहीद को इन्हें ढूंढने भेजा, मगर वो भी नाकाम रहे। अगले दिन जब मेरा अजमत से आमना सामना हुआ तो उसने शर्मिंदगी से कहा वो याहिया का ब्रिगेडियर था। इस बात के बाद मुझे रत्ती बराबर भी शक न रहा कि कल याहिया ने उसे हदायत दे दी थी कि वो मुझसे ऑर्डर नहीं लेगा। हालांकि कमांडर की रस्मी तब्दीली भी अभी नहीं हुई थी। ये कई जावियों से बेवफाई की एक दास्तान है। नंबर 2, मैंने याहिया को न सिर्फ समझाने की हद्दुल-इम्कान कोशिश की, बल्कि मैंने इसकी मिन्नत समाजत भी की और उससे यहाँ तक कहा कि अगर वो सिर्फ जीत का क्रेडिट भी लेना चाहता है तो वो सारी कमांडर ले ले, मगर मुझे अपने अंडर ही सही मगर अखनौर तक साथ ले जाओ। मगर उसने साफ इनकार कर दिया। ना सिर्फ इनकार किया बल्कि पूरा जंग का मंसूबा ही तब्दील कर दिया। वो अपना सर ट्रूटी के मुकाम पर ही पटकता रहा, यहाँ तक कि हिंदुस्तानी फौजें दोबारा अखनौर तक पहुंच गईं। हम पहले दिन ही जंग की इब्तदाई कार्रवाई करने का हक खो चुके थे और उसे कभी दोबारा ना पा सके। नंबर 3, इसके बाद कभी भी अयूब, मूसा या याहिया ने मुझे इस तरह अचानक कमांड से हटाए जाने की वजह नहीं बताई। वो सब के सब शर्मिंदा थे। मुझे लगता है मेरे मरने के बाद ही मुझे हटाए जाने की वजह मंजरे आम पर आ सकेगी। नंबर 4, जिब्राल्टर ऑपरेशन शुरू करने से पहले पाकिस्तानी नवाज कश्मीरियों को एतमाद में नहीं लिया गया और ये मेरा ही फैसला था। जिब्राल्टर का मकसद कश्मीर के दम तोड़ते मसले को फिर से जिंदा करना और दुनिया के सामने लाना था। इस मकसद के हुसूल के लिए यही शर्त बहुत अहम थी कि CFL यानी सीज फायर लाइन पर हमारे हजारों सिपाहियों की दरअंदाजी इंतहाई खुफिया रहे। इस बात पर मैं हरगिज समझौता करने को तैयार नहीं था, क्योंकि एक भी डबल एजेंट हमारे मंसूबे को नाकाम और मुर्दा कर सकता था। नंबर 5, हाजी पीर पास से मुझे कुछ ज्यादा परेशानी नहीं थी, क्योंकि ग्रैंड सलाम की वजह से हिंदुस्तानी फौजों के लिए नागुज़ीर था कि वो हाजी पीर में हों और हमें इस बात का फायदा सिर्फ अखनौर पर कब्जे के बाद ही हो सकता था, क्योंकि इस तरह उन्हें इस नागहानी का सामना करने के लिए वहां से निकलना ही पड़ता था और जो इलाके उन्होंने हासिल किए थे
ان سے ہاتھ دھونا پڑ جاتے، اور اس طرح ہمیں آپریشن جبرالٹر کا بھی پورا فائدہ ملتا، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ نمبر 6، بھٹو اس بات پر مصر رہا کہ اس کے ذرائع نے یہ یقین دہانی کروائی ہے اگر ہم انٹرنیشنل سرحدوں کے خلاف ورزی نہیں کریں گے تو ہندوستان ہم پر حملہ نہیں کرے گا۔ مجھے بہرحال اس بات کا کامل یقین تھا کہ اگر جبرالٹر ہوتا ہے تو یہ ایران جنگ ہوگا، اور میں نے یہ بات GHQ کو بتا رکھی تھی، اور اس کے لیے مجھے خفیہ ادارے کی رپورٹ کی ضرورت نہیں تھی۔ یہ کامن سینس کی بات تھی کہ اگر میں کسی کا گریبان پکڑوں گا تو میں بیوقوف ہوں گا اگر یہ سوچوں گا کہ اس کے بدلے وہ مجھے چومے گا، اور کیونکہ مجھے یقین تھا کہ جنگ ضرور ہوگی، اور اسی لیے گرینڈ سلام کے لیے میرے مد نظر جموں کا علاقہ تھا، کیونکہ اسی سے ہم اپنی کامیابی کو استعمال کرتے ہوئے کشمیر یا سانبا جیسا بھی ممکن ہوتا اس کے حساب سے اسی کو حاصل کرتے۔ دونوں صورتوں میں چاہے جموں ہو یا اکھنور، ان پر ہمارے قبضے کے بعد میں دیکھتا انڈین فوجیں کیسے سیالکوٹ پر حملہ آور ہوتی۔ نمبر 7، ناظرین، یہ آخری سوال کا جو جواب ہے یہ غور کرنے سے تعلق رکھتا ہے۔ میں نے اس سب پر کتاب لکھنے کے متعلق بہت سنجیدگی سے غور کیا تھا، اور وہ کتاب بالکل سچ ہوتی، اور اس پر جو رد عمل ہوتا وہ میری زخمی انا کی تسکین کے لیے کافی ہوتا، لیکن دور اندیشی سے سوچا تو یہ بات مجھے محب وطنی کے جذبے کے خلاف لگی۔ یہ سچ فوج کے موریل کو گرا دیتا، عام لوگوں کی نگاہوں میں فوج کے ادارے کی عزت کم ہوتی، پاکستان میں اس کتاب پر سرکاری پابندی لگ جاتی، اور ہندوستان میں اسے اسکولوں کے نصاب میں شامل کر دیا جاتا۔ مجھے اس بات میں بھی رتی برابر شک نہیں کہ انڈیا 65 کو کبھی بھولے گا، اور ہم سے موقع ملتے ہی اس بات کا بدلہ نہیں لے گا۔ مجھے یقین ہے کہ وہ ہمیں مشرقی پاکستان میں نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، اور ہم صرف اپنے دفاع کی کوشش میں لگ جائیں گے۔ اب گرینڈ سلام کا پہلا دن بہت سی صورتوں میں ہمیشہ تباہ کن رہے گا۔ ابھی تو بدترین صورتحال آنے والی ہے، اور ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اس لیے سمجھو کتاب آ چکی ہے۔ مجھے امید ہے کہ تمہیں اس خط سے کہانی کا خلاصہ مل گیا ہوگا، اور ہاں، ایوب اس سارے قصے میں شامل تھا، بلکہ حقیقت میں یہ اسی کا آئیڈیا تھا، اور یہ اسی نے مجھے جبرالٹر آپریشن کی منصوبہ بندی کے دوران موسیٰ کو بائی پاس کرنے کا حکم دیا تھا۔ اس آپریشن کے لیے میں موسیٰ کی بجائے شیر بہادر اور صدر ایوب کے ساتھ براہ راست رابطے میں رہتا تھا۔ المیہ یہ ہے کہ وزیر خارجہ ذوالفقار بھٹو ایک انتہائی ملٹری دماغ رکھنے کے باوجود ہار ماننا چاہتا تھا، اور اس سے بھی بڑا المیہ یہ کہ ہار سے پہلے ہی ہار مان لی گئی تھی، یا وہ آخری فتح کا جشن منا رہے تھے۔ اگر تمہیں اور معلومات چاہیے تو مجھے اس کے لیے جنگی ڈائریوں اور نقشوں کی ضرورت ہوگی۔ اگر ہو سکے تو ڈپلومیٹک بیگ میں یہ سب سامان مجھے بھجوا دینا۔ سب گھر والوں کو سلام، تمہارا اختر حسین ملک۔